अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, नॉलेज प्रोमो चैनल में एक दफ़ा फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने आर्टिकल के ऊपर डिटेल से बात की थी और हमने ये कहा था कि आर्टिकल बुनियादी तौर पर वो लफ्ज़ है जो किसी नाउन के मानी में उमूमियत या खुसूसियत पैदा करने के काम आता है। हमने ये कहा था कि आर्टिकल की बुनियादी दो अक़साम है। पहला है डेफिनेट आर्टिकल जो कि तादाद में एक है दी, और दूसरा है इनडेफिनेट आर्टिकल्स जो कि तादाद में दो है ए और एन। हमने ये भी कहा था कि अगर किसी फ़िक्रे में कोई सिंगुलर नाउन आ जाए तो उससे पहले ए या एन का इस्तेमाल होगा। अब ए को हम कब इस्तेमाल करेंगे? जब किसी फ़िक्रे में कोई सिंगुलर नाउन आ जाए और वो सिंगुलर नाउन कॉन्सोनेंट से शुरू हो तो हम ए इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, ए बॉय, ए गर्ल, अ ब्लैक बोर्ड, अ कार। लेकिन अगर किसी सिंगुलर नाउन से पहले कोई एडजेक्टिव आ जाए तो ए उस एडजेक्टिव से पहले इस्तेमाल होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अ न्यू कार। अब न्यू एडजेक्टिव है और कार नाउन है, इसी वजह से ए इससे पहले इस्तेमाल में आएगा। लेकिन अगर किसी फ़िक्रे में कोई सिंगुलर नाउन आ जाए और वो सिंगुलर नाउन वावल से शुरू हो तो वहाँ पर एन का इस्तेमाल होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, एन एप्पल, एन अम्ब्रेला। लेकिन अगर किसी फ़िक्रे में कोई सिंगुलर नाउन आ जाए और उस सिंगुलर नाउन से पहले कोई एडजेक्टिव आ जाए और उस एडजेक्टिव का इस्तेमाल वावल से शुरू हो तो उससे पहले एन इस्तेमाल में आएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, एन अर्जेंट लेटर। अच्छा, ए और एन यानी इनडिफिनिट आर्टिकल्स अगर हम किसी फ़िक्रे में इस्तेमाल करें तो ये सिंगुलर नाउन से पहले तब इस्तेमाल होंगे जब हम उस सिंगुलर नाउन का ज़िक्र पहली दफ़ा किसी फ़िक्रे या जुमले में कर रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम कहें आई बॉट अ पेन यस्टरडे, मैंने कल एक कलम ख़रीदी थी, तो अब यहाँ पर पेन यह है नाउन और ए इससे पहले हम इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी मैंने कल एक कलम ख़रीदी थी। ये बात तो समझ आई, लेकिन ये बात याद रखिएगा कि अगर इनडिफिनिट आर्टिकल्स हम इस्तेमाल कर रहे हैं और वो सिंगुलर नाउन पहली दफ़ा इस्तेमाल नहीं हो रहा, यानी उस सिंगुलर नाउन का इस्तेमाल अब दूसरी मर्तबा हो रहा है या तीसरी मर्तबा या चौथी मर्तबा, तो इस हालत में अगर हम इनडिफिनिट आर्टिकल्स इस्तेमाल करें तो इसका इस्तेमाल गलत होगा। यानी कहने का मतलब ये है कि इनडिफिनिट आर्टिकल्स हम तब इस्तेमाल करेंगे जब किसी फ़िक्रे में कोई सिंगुलर नाउन पहली दफ़ा इस्तेमाल हो रहा हो। लेकिन अगर उस सिंगुलर नाउन का इस्तेमाल दूसरी दफ़ा आ जाए या तीसरी दफ़ा आ जाए या फिर चौथी दफ़ा आ जाए तो फिर हम वो इनडिफिनिट आर्टिकल्स इस्तेमाल नहीं कर सकते। फॉर एग्ज़ाम्पल, आई बॉट अ पेन यस्टरडे, मैंने कल एक कलम ख़रीदी थी। अब पहली दफ़ा चूँकि मैं कलम की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर इसी वजह से मैं ए का इस्तेमाल कर रहा हूँ। लेकिन अगर मैं इसके बाद यूँ कहूँ अ पेन वाज स्टोलन बाई समबॉडी, कि कलम किसी ने चोरी कर दी। अब कलम की बात तो एक दफ़ा मैंने कर दी कि मैंने कल एक नई कलम ख़रीदी थी, लेकिन अब उस कलम की बात अगर दूसरे फ़िक्रे में कर रहा हूँ कि वो कलम किसी ने चोरी कर दी, तो यहाँ पर अगर मैं ए का इस्तेमाल करूँ तो ये गलत होगा। तो सही इस्तेमाल क्या होगा? सही इस्तेमाल के लिए हम दी इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, फ़िक्रा इस तरह बन जाएगा, आई बॉट अ पेन यस्टरडे, द पेन वाज स्टोलन बाई समबॉडी। अब यहाँ पर दी आएगा। दी किस लिए आ रहा है? दी इस वजह से आ रहा है कि जिस कलम की हम बात कर रहे हैं वो अब ख़ास है, यानी पेश नज़र कोई कलम है या वो कलम जिसकी तरफ हम इशारा कर रहे हैं, इसी वजह से हम दी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर कोई बंदा लिखने में या बोलने में यहाँ पर ए का इस्तेमाल करे तो फिर यह इस्तेमाल गलत होगा। तो बेहतरीन तरीका यह है कि पहली दफ़ा अगर आप किसी चीज़ की बात कर रहे हो तो आप ए का इस्तेमाल करो, लेकिन अगर दूसरी दफ़ा या फिर तीसरी दफ़ा या चौथी दफ़ा
یا 5ویں دفعہ اس چیز کے بارے میں آپ دوبارہ بات کر رہے ہو تو پھر انڈیفینٹ یعنی آرٹیکلز یعنی اے کا استعمال غلط ہوگا۔ یہ تو ڈیٹیل ایک ڈسکرپشن ہم نے کی انڈیفینٹ آرٹیکلز کے اوپر، لیکن ہم نے ڈیفینٹ آرٹیکل یعنی دی کے استعمال پہ بہت کم باتیں کی تھی۔ تو آج کے لیکچر میں ہم کوشش کریں گے کہ دی کا صحیح استعمال سیکھ سکے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سب سے پہلے تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ دی ہم کیوں استعمال کرتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ دی کسی ناؤن کے معنی میں خصوصیت پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی آپ کسی ناؤن کی بات کر رہے ہیں اور اس ناؤن کو خاص بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ بات کر چکے ہیں یا آپ بات کر رہے ہیں، تبھی آپ دی کا استعمال کریں گے۔ دی دراصل دس یا دیٹ یا دیز یا دوز کا مخفف ہے، جسے ہم مختلف جگہوں پر استعمال کرتے ہیں جب کسی خاص شخص، جگہ یا چیز کا ذکر مقصود ہو، یعنی آپ کسی خاص شخص کے بارے میں بات کر رہے ہیں یا آپ کا اشارہ کسی خاص چیز کی طرف ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ دی کا استعمال کریں گے۔ فار ایگزامپل، دا ڈاکٹر واز ناٹ ایٹ ہوم، ڈاکٹر گھر پہ نہیں تھا۔ اب یہاں پر دیکھ لے، ڈاکٹر سنگولر ناؤن ہے، لیکن یہاں پر ہم دی استعمال کرتے ہیں۔ تو دی جب ہم استعمال کر رہے ہیں تو یہ کوئی عام معالج نہیں، بلکہ یہ اب خاص معالج بن جاتا ہے، کیونکہ ہم نے دی کا استعمال کیا۔ یعنی وہ ڈاکٹر گھر پہ نہیں تھا جس کے معالجے کے لیے ہم گئے تھے، جو ہم ڈھونڈ رہے تھے یا جس سے ہم اپنا علاج کرواتے ہیں، تو اب خاص ڈاکٹر کی طرف اشارہ ہے، کوئی عام ڈاکٹر نہیں۔ اب اگر ہم کہیں ڈاکٹر کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے کروڑہا معالجوں یا طبیبوں یا ڈاکٹروں میں کوئی ایک معالج ہو سکتا ہے، لیکن اگر ہم دی ڈاکٹر کی بات کریں، دی ڈاکٹر کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے تمام ڈاکٹرز یا معالج یا طبیبوں میں کوئی خاص بندہ جس کی ہم بات کر رہے ہیں، جو پیش نظر ہے یا جس کا ذکر پہلے ہو چکا ہے۔ تو یہاں پر دی اس ڈاکٹر کو کے معنی یعنی اس ناؤن کے معنی میں تخصیص پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوا ہے، یعنی اس ڈاکٹر کو خاص بنانے کے لیے۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں، ہی ہیز ریٹرن دا بک، اس نے کتاب لوٹائی ہے یا واپس کر دی ہے۔ اچھا، یہاں پر دیکھ لیں، بک سنگولر ناؤن ہے یا کامن ناؤن ہے، لیکن ہم دی کا جب استعمال کر رہے ہیں تو ہم یہ کسی خاص کتاب کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ نے کسی بندے کو کتاب پکڑائی تھی 1 مہینہ پہلے یا 1 سال پہلے، اور اس بندے نے اب وہ کتاب واپس کر دی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی خاص کتاب کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ دنیا کے اندر جتنے بھی کتابیں اویلیبل ہے، اب یہ کتاب وہ خاص کتاب ہے جس کی آپ بات کر رہے ہو، یعنی کوئی بھی کتاب نہیں ہو سکتا، کوئی خاص کتاب جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہو، خواہ وہ میتھس کی کتاب ہے یا اردو کی ہے یا پشتو کی ہے یا کوئی اور کتاب ہے، لیکن کوئی خاص کتاب جو آپ نے کسی بندے کو دی تھی، اس نے کتاب پڑھ لی اور وہ پھر واپس کر رہا ہے۔ تو آپ اب بک سے پہلے جب دی کا استعمال کرتے ہیں تو یہ ایک خاص کتاب ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں، they were still in the mosque، وہ ابھی تک مسجد میں بیٹھے تھے۔ اب دے ہمارے پڑوسی ہو سکتے ہیں، ہمارے دوست ہو سکتے ہیں، جو بھی بندے ہیں۔ اب ہم اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ ابھی تک مسجد میں تھے۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں، ماسک یہ سنگولر ناؤن ہے، لیکن ہم نے اس سے پہلے دی کا استعمال کیا ہے۔ اب ہم کسی خاص مسجد کی طرف، کسی ملک میں، کسی گاؤں میں، کسی قصبے میں، کسی علاقے میں ایک خاص مسجد کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارا مقصود ایک خاص مسجد ہے، اس لیے ہم نے دی کا استعمال کیا ہے۔ تو ان ایگزامپل سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ دی ہم تب استعمال کریں گے جب ہم کسی خاص شخص یا جگہ یا چیز کا ذکر کر رہے ہو۔ اچھا، دی کا استعمال ہم یہاں پر بھی کر سکتے ہیں جب ہمارا اشارہ کسی ایسے شخص، جگہ یا چیز کی طرف ہو جس کا ذکر پہلے ہو چکا ہو، یعنی ہم نے کسی خاص شخص کے بارے کسی شخص کے بارے میں پہلے سے بات کی ہے، یا کسی چیز کے بارے میں یا کسی جگہ کے بارے میں، تو ہم دی کا استعمال کریں گے۔ فار ایگزامپل، دا بوائے ہیز کم فرام پاکستان، دا بوائے ہیز کم فرام پاکستان۔
अब यहाँ पर देख ले द बॉय, ये वो लड़का है जिसका हम पहले जिक्र कर चुके हैं। कोई भी लड़का है लेकिन जिसका हम जिक्र पहले कर चुके हैं, जो पेश नज़र है, जो गुफ्तगू में हम उसका बार बार नाम ले रहे हैं या गुफ्तगू में उसकी तरफ हम इशारा कर रहे हैं, तो यहाँ पर इस वजह से दी आएगा। यानी कोई ख़ास लड़का, या आम लड़का नहीं है, कोई भी लड़का है, यानी ख़ास लड़का है। दुनिया के अंदर जितने भी लड़के हैं, हम एक ख़ास लड़के की तरफ इशारा कर रहे हैं, इसी वजह से हमने दी इस्तेमाल किया है। यहाँ पर आप देख ले, द रूम वॉज बिल्ड ओनली लास्ट मंथ। अब कोई रूम है, कोई कमरा है किसी किले के अंदर, किसी मकान के अंदर, अब हम उसकी तामीर की तरफ इशारा कर रहे हैं। तो ये जिस कमरे की तरफ हम इशारा कर रहे हैं, ये कमरा अब तमाम कमरों में ख़ास है, इसी वजह से हमने दी का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर आप देख ले, द रेडियो इज़ आउट ऑफ ऑर्डर, रेडियो ख़राब है। यहाँ पर रेडियो देख ले, ये सिंगुलर नाउन है, कॉमन नाउन है, लेकिन जब हमने दी का इस्तेमाल किया है इससे पहले, अब ये ख़ास रेडियो है। जितने भी रेडियोस है, हम उस रेडियो की तरफ इशारा कर रहे हैं जो कि जिसका हम जिक्र कर रहे हैं। तो इन एग्ज़ाम्पल से हमें ये पता चलता है कि हम दी का इस्तेमाल तब करेंगे जब हम किसी ऐसे शख्स या जगह या चीज़ की तरफ इशारा कर रहे हों जिसका हम जिक्र पहले कर चुके हैं। इसके अलावा दी का एक और इस्तेमाल है। दी हम कब इस्तेमाल करेंगे? जब हम किताबों, अखबारों और रिसालों के नाम इस्तेमाल कर रहे हों, यानी किताबों के नामों से पहले, अखबारों के नामों से पहले और रिसालों के नामों से पहले दी का इस्तेमाल आएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, ही वॉज रीडिंग द होली कुरान, वो कुरान करीम पढ़ रहा था। यहाँ पर आप देख ले, द होली कुरान, ये अब एक किताब की तरफ, एक मुकद्दस किताब है जिसकी तरफ हम इशारा कर रहे हैं, इसी वजह से हमने दी का इस्तेमाल किया है। तो ये याद रखिएगा, कुरान करीम के नाम से पहले दी हमेशा इस्तेमाल में आएगा। यहाँ पर आप देख ले, ही फॉरगॉट द नवाए वक्त इन माई रूम। अब नवाए वक्त अखबार का नाम है, जिस तरह डॉन, पेशावर वगैरह वगैरह, दी न्यूज़ इंग्लिश के अखबार से उर्दू के अखबार है। तो कोई भी बंदा है, वो मेरे कमरे में नवाए वक्त भूल चुका था। अच्छा, अब ये देख ले, ये अखबार का नाम है, इसी वजह से इससे पहले हमने दी का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर आप देख ले, द कौमी डाइजेस्ट इज़ इन ग्रेट डिमांड। कौमी डाइजेस्ट की तलब बहुत ज़्यादा है, यानी लोग बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं। इन एग्ज़ाम्पल से हमें यह पता चलता है कि जब हम किताबों की ज़िक्र करें या अखबारों की ज़िक्र करें या फिर रिसालों की ज़िक्र करें, तो किताबों, अखबारों और रिसालों के नामों से पहले हमेशा दी आएगा। इसके अलावा दी को दरियाओं, समंदरों और पहाड़ों के नामों से पहले इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, दे वर स्विमिंग इन द रावी, वो दरियाए रावी में तैर रहे थे। यहाँ पर आप देख ले, रावी एक दरिया का नाम है जिसे हम दरियाए रावी कहते हैं। अब रावी से पहले हमने दी इस्तेमाल किया है, तो दरिया के नाम से पहले दी ज़रूर आएगा। इसी तरह अगर हम दरियाए नील की बात करें या किसी और दरिया की बात करें, दरियाए जिंदी की बात करें, तो उससे पहले हमेशा दी इस्तेमाल होगा। ये एग्ज़ाम्पल आप देख ले, आवर शिप वाज पासिंग थ्रू द अरबियन सी। अब अगर हम बहीर अरब की बात करें, तो अरबियन सी से पहले भी दी इस्तेमाल होगा। यहाँ पर आप देख ले, द आल्प्स इज़ द हाईएस्ट माउंटेन इन यूरोप, तो यहाँ पर इस पहाड़ के नाम से पहले दी इस्तेमाल होगा। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करें, द माउंट एवरेस्ट इज़ द हाईएस्ट माउंटेन इन द होल वर्ल्ड, तो माउंट एवरेस्ट ये भी एक पहाड़ का नाम है, दुनिया की जो बुलंदतरीन चोटी है, तो उसके नाम से पहले भी दी इस्तेमाल होगा। नहरों और खलीजों के नामों से पहले भी दी इस्तेमाल किया जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, द स्विस कैनाल इज़ वेरी यूज़फुल फॉर ट्रेड बिटवीन एशिया एंड यूरोप। अब यहाँ पर अगर हम नहर की बात करें, तो स्विस कैनाल से पहले भी दी इस्तेमाल होगा। यानी इसका मतलब ये है कि स्विस कैनाल बहुत मुफीद है तिजारत के लिए एशिया और यूरोप के माबेन। एशिया और यूरोप के माबेन
تجارت جو ہوتی ہے تو وہ سویس کینال کے تھرو ہوتی ہے۔ اگر ہم سمندری بات کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نہر کے نام سے پہلے بھی دی استعمال ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ آپ دیکھ لیں اس ایگزامپل میں، دا عربین گلف از فیمس فار پرل فشنگ۔ اب اگر ہم خلیج عرب کی بات کریں تو عربین گلف، یہ اب خلیج کی طرف ہم اشارہ کر رہے ہیں، تو خلیج کے نام سے پہلے دی استعمال ہوگا۔ تو خلیج عرب کس لیے مشہور ہے؟ کیونکہ یہاں پر لوگ موتی نکالتے ہیں۔ پرل مین ہیرا یا موتی، پرل فشنگ مین موتی نکالنا، تو یہ خلیج عرب موتی نکالنے کے لیے مشہور ہے۔ تو اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ اگر خلیج کا نام آ جائے یا پھر نہر کا نام آ جائے تو اس سے پہلے ہم دی کا استعمال کریں گے۔ اس کے علاوہ قوموں کے ناموں سے پہلے بھی دی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل، دا مسلمز آر اے بریو نیشن، مسلمان ایک بہادر قوم ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں مسلمز، یہ ایک قوم کا نام ہے، تو اسی وجہ سے مسلم سے پہلے ہم نے دی کا استعمال کیا ہے، کیونکہ یہ ایک قوم ہے تو قوم کے نام سے پہلے ہمیشہ دی کا استعمال کیا جائے گا۔ اسی طرح اس ایگزامپل میں آپ دیکھ لیں، اسرائیل از پاپولیٹڈ بائی دا جیوز، اسرائیل جسے ہم لوگ اسرائیل کہتے ہیں، یہ ایک ملک ہے، تو اسرائیل از پاپولیٹڈ بائی دا جیوز، جیوز جسے ہم یہودی کہتے ہیں، تو یہ بھی ایک قوم ہے۔ اسی وجہ سے جیوز سے پہلے ہم نے دی کا استعمال کیا ہے، کیونکہ ہم ایک قوم کی بات کر رہے ہیں، تو اسی وجہ سے دی کا استعمال اس سے پہلے کیا جائے گا۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل یعنی اسرائیل کے اندر جیوز کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے، تو جیوز سے پہلے دی کا استعمال کیا جائے گا۔ اس ایگزامپل میں آپ دیکھ لیں، دا بائبل از دا ہولی بک آف دا کرسچینز۔ اب کرسچینز جسے ہم عیسائی کہتے ہیں، دنیا کے اندر عیسائی بہت زیادہ ہے، ایک بڑی قوم ہے، تو کرسچین سے پہلے دی کا استعمال ہوگا۔ یہاں پر ہم نے دی جو لگایا ہے تو یہ اس کتاب کے لیے جو عیسائیوں کی بڑی کتاب ہے یا عیسائیوں کی مقدس کتاب ہے، تو یہ دی بائبل کے لیے استعمال کیا گیا ہے، اور یہاں پر دی اس قوم کے نام کو ریپریزنٹ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اچھا، یہاں پر آپ دیکھ لیں، دا عربس، دا ایرانینس، دا ترکس اینڈ آل ادر مسلمز آر اور بردرن۔ اچھا، یہاں پر دیکھ لیں عربس، یہ بھی ایک قوم ہے۔ ایرانین یعنی ایرانی لوگ، ایران کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ہم ان کو ایرانین بولتے ہیں۔ ترکس، ترکی کے اندر جو لوگ رہتے ہیں انہیں ہم ترکس بولتے ہیں۔ تو عربس یہ ایک قوم کا نام ہے، ایرانینس یہ بھی ایک قوم کا نام ہے، اور ترکس یہ بھی ایک قوم کا نام ہے۔ اسی وجہ سے عرب سے پہلے دی استعمال ہوا ہے، یہاں پر ایرانین سے پہلے دی استعمال ہوا ہے، اور یہاں پر ترک سے پہلے دی کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو اس ایگزامپل سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ قوموں کے ناموں سے پہلے ہم دی کا استعمال ہمیشہ کریں گے۔ اطراف کے ناموں سے پہلے دی کا استعمال کیا جائے گا۔ فار ایگزامپل، افغانستان اینڈ ایران آر ٹو دا ویسٹ آف پاکستان، یعنی افغانستان اور ایران پاکستان کے ویسٹ کی طرف ہے۔ اچھا، ویسٹ یہ اب ایک طرف کا نام ہے، اسی وجہ سے ویسٹ سے پہلے ہم نے دی کا استعمال کیا ہے، یعنی پاکستان کے ویسٹ کی طرف افغانستان اور ایران واقع ہے، تو اگر ہم کسی طرف کے نام کی طرف اشارہ کریں تو ہم دی کا استعمال کریں گے۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں، وی ڈڈ گو ٹو دا نارتھ، نارتھ یہ بھی اب ایک طرف کا نام ہے، اسی وجہ سے ہم نے دی کا استعمال کیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم کہیں کہ دا سن رائزز ان دا ایسٹ، تو ہم مشرق کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ سورج جو ہے وہ مشرق کی طرف سے طلوع ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے ایسٹ کی طرف ہم اشارہ کر رہے ہیں تو دی کا استعمال کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم یہ کہیں دا سن سیٹس ان دا ویسٹ، یعنی مغرب میں ڈوبتا ہے، تو ہم پھر اگر ویسٹ کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو اس سے پہلے دی استعمال ہوگا۔
अच्छा, दी के इन इस्तेमालात के अलावा अगर हम ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज और सितारों का ज़िक्र करें तो इन मादी अजसामों से पहले दी हमेशा इस्तेमाल किया जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, द सन शाइन्स इन द स्काई ड्यूरिंग द डे। यहाँ पर अब हम सूरज की तरफ इशारा कर रहे हैं, तो सन से पहले दी इस्तेमाल हुआ है, स्काई से पहले दी इस्तेमाल हुआ है, इसी तरह डे से पहले भी दी आएगा। तो अगर हम सूरज की बात करें या आसमान की तरफ इशारा करें तो इससे पहले हमेशा दी इस्तेमाल होगा। इस एग्ज़ाम्पल में आप देख ले, द अर्थ इज़ राउंड, ज़मीन गोल है, अर्थ से पहले दी इस्तेमाल हुआ है। या अगर हम कहें द सन इज़ ओल, ज़मीन बेज़वी है, यानी ज़मीन की शक्ल बेज़वी है या अंडे जैसी है, तो अर्थ से पहले हमेशा दी इस्तेमाल होगा। इस एग्ज़ाम्पल में आप देख ले, द मून एंड द स्टार्स एड टू द ब्यूटी ऑफ द नाइट। मून, अब हम चाँद की तरफ इशारा कर रहे हैं, तो चाँद से पहले दी इस्तेमाल होगा। द स्टार्स, सितारों से पहले दी इस्तेमाल होगा। इसी तरह नाइट से पहले दी इस्तेमाल होगा। तो इस एग्ज़ाम्पल से हमें ये पता चलता है कि हम अगर ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज और या फिर सितारों का ज़िक्र करें तो इन मादी अजसामों से पहले दी हमेशा इस्तेमाल होगा। इसके अलावा ये पॉइंट समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो बज़ाते खुद एडजेक्टिव्स होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात वो एडजेक्टिव्स किसी फ़िक्रे में बतौर नाउन इस्तेमाल होते हैं। तो वो अल्फाज जो एडजेक्टिव है लेकिन किसी फ़िक्रे में अगर बतौर नाउन इस्तेमाल हो तो उनसे पहले दी हमेशा इस्तेमाल किया जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, द रिच शुड बी वेरी काइंड टू द पुअर एंड द ब्लाइंड। यहाँ पर आप देख ले, रिच ये एडजेक्टिव है, पुअर ये भी एडजेक्टिव है, ब्लाइंड ये भी एडजेक्टिव है। तो इस फिक्रे में ये तीनों अल्फाज बजाते खुद एडजेक्टिव्स है, लेकिन यहाँ पर बतौर नाउन इस्तेमाल हो रहे हैं। तो जब एडजेक्टिव्स बतौर नाउन इस्तेमाल हो तो उनसे पहले दी हमेशा इस्तेमाल किया जाएगा, यानी द रिच शुड बी वेरी काइंड टू द पुअर, मालदार लोगों को हमेशा गरीब लोगों पे मेहरबान होना चाहिए। अब यहाँ पर रिच हम एज ए नाउन इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कोई मालदार बंदा या मालदार लोग। यहाँ पर पुअर गरीब आदमी या गरीब बंदा, यहाँ पर ब्लाइंड अंधा। अब इन लोगों की तरफ अगर हम इशारा कर रहे हैं तो ये अब इस फिक्रे में बतौर एडजेक्टिव इस्तेमाल नहीं हो रहे, बल्कि ये एडजेक्टिव्स बतौर नाउन इस्तेमाल हो रहे हैं। इसी वजह से अगर एडजेक्टिव्स बतौर नाउन इस्तेमाल हो तो हमेशा उससे पहले दी इस्तेमाल में आएगा। यहाँ पर आप देख ले, इस एग्ज़ाम्पल में, द ऑनेस्ट एंड द इंडस्ट्रियस आर रिस्पेक्टेड एवरीवेयर। ईमानदार और मेहनती लोग हर जगह इज़्ज़त पाते हैं, लोग हर जगह उनको इज़्ज़त देते हैं। अब ऑनेस्ट और इंडस्ट्रियस ये एडजेक्टिव है, लेकिन इस फिक्रे में ये बतौर नाउन इस्तेमाल हुए हैं। तो इसी वजह से ऑनेस्ट से पहले दी इस्तेमाल हुआ है और इंडस्ट्रियस से पहले भी दी इस्तेमाल हुआ है। जब किसी नाउन के बाद ऑफ आ जाए तो वहाँ पर हम दी का इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, द कलर ऑफ हिज कोट वाज ग्रीन। उसके कोट का कलर ग्रीन था, यानी वो सब्ज़ कलर था। अच्छा, यहाँ पर आप देख ले, कलर ये नाउन है, इसके बाद ऑफ आया है, तो इसी वजह से हमने इससे पहले दी लगाया है। यानी अगर नाउन के बाद ऑफ आ जाए तो उससे पहले हम दी का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर आप देख ले, द सन ऑफ योर फ्रेंड हैज़ गॉन होम। आपके दोस्त का बच्चा घर जा चुका है। यहाँ पर आप देख ले, सन ये नाउन है, अब इस नाउन के बाद ऑफ का इस्तेमाल हुआ है, इसी वजह से हम इससे पहले दी का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर आप देख ले, द बुक्स ऑफ हिज गेस्ट वर लाइंग ऑन माई टेबल। अब यहाँ पर आप देख ले, बुक्स ये भी नाउन है, प्लूरल नाउन है,
اب اس ناؤن کے بعد آف آیا ہے، اسی وجہ سے اس سے پہلے ہم دی کا استعمال کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں the gold of Anib is not pure۔ گولڈ یہ ناؤن ہے، اب اس کے بعد آف آیا ہے تو اسی وجہ سے ہم دی استعمال کرتے ہیں۔ تو دی کے اس استعمال سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب کسی فقرے میں ناؤن آ جائے اور اس ناؤن کے بعد آف کا استعمال ہو تو اس سے پہلے دی استعمال کریں گے۔ یہ ایک کمپلیٹ ڈسکرپشن تھا دی کے استعمال کے اوپر۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم سمرائز کرتے ہیں پورے لیکچر کو۔ پورے لیکچر میں ہم نے یہ کہا تھا کہ آرٹیکل ایک ایسا لفظ ہے جو کسی ناؤن کے معنی میں عمومیت یا خصوصیت پیدا کرتا ہے۔ آرٹیکل بنیادی طور پر دو قسموں کے ہیں، ایک ہے ڈیفینٹ آرٹیکل یعنی دی، اور دوسرا ہے انڈیفینٹ آرٹیکلز یعنی اے اور این۔ ڈیفینٹ آرٹیکل یعنی دی ہم تب استعمال کریں گے جب ہم کسی ناؤن کے معنوں میں خصوصیت پیدا کرتے ہیں، اسی وجہ سے اسے ڈیفینٹ آرٹیکل کہا جاتا ہے۔ تو ڈیفینٹ آرٹیکل کے اوپر ہم نے ڈیٹیل سے بات کی کہ دی کہاں پر استعمال ہوتا ہے، اور اسی طرح ہم نے انڈیفینٹ آرٹیکلز یعنی اے اور این کے اوپر بھی ڈیٹیل سے بات کی کہ اے ہم کب استعمال کریں گے اور این ہم کب استعمال کریں گے۔ اے ہم تب استعمال کریں گے جب کسی فقرے میں کوئی سنگولر ناؤن آ جائے اور وہ کانسوننٹ ہو تو ہم اے کا استعمال کریں گے، اور این ہم تب استعمال کریں گے جب کسی فقرے میں کوئی سنگولر ناؤن آ جائے اور وہ واول سے شروع ہو تو ہم این کا استعمال کریں گے۔ ہم نے یہ بھی بتایا کہ اگر اس سنگولر ناؤن سے پہلے کوئی ایڈجیکٹیو آ جائے اور وہ ایڈجیکٹیو کانسوننٹ سے شروع ہو تو ہم اے استعمال کریں گے، لیکن اگر وہ ایڈجیکٹیو واول سے شروع ہو، اس کا پہلا لیٹر واول ہو، تو ہم این کا استعمال کریں گے۔